बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। 23 अक्टूबर 2023 के उस सुप्रीम कोर्ट के मुख्तसर फैसले के बाद अगर किसी को ये गुमान था कि सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में ट्रायल का जो हुक्म दिया है कि वो ट्रायल तो कर सकती है लेकिन उस पर किसी किस्म की कन्विक्शन या फर्द जुर्म या कोई फैसला नहीं दे सकती, बस सिर्फ ट्रायल तक की इजाज़त है। तो उसके बाद कुछ लोगों का ये गुमान था कि इलेक्शन से पहले पहले की तारीखों में शायद उस चीज़ की भी इजाज़त मिल जाए, क्योंकि जिन अक्सर अफराद जिनके कागजात नामजदगी मंजूर हुए हैं वो 9 मई के हवाले से भी अंदर हैं, हवालात में या जेल में, लेकिन अभी तक उनका ट्रायल नहीं हो सका या अभी तक वो अंडरग्राउंड है। तो 9 मई से या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सफ़े अव्वल की फहरिस्त से निकालने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उन तमाम अफराद को कन्विक्ट कर दिया जाए। कुछ लोगों का ये गुमान था, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना 23 अक्टूबर 2023 का तफसीली फैसला जारी किया, जिसके बाद उन तमाम र्यूमर्स और अफवाहों के अंदर से वो बात निकल गई है कि 8 फरवरी से पहले किसी किस्म का कोई फैसला होना है। अब 103 अफराद जो इस वक्त अंदर हैं और सैकड़ों अफराद जो इस वक्त नामजद हैं 9 मई के हवाले से, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत भी शामिल है, उन तमाम अफराद के फौजी अदालतों में जो ट्रायल है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत, उसको मुकम्मल तौर पर रोक दिया गया है। ना सिर्फ रोक दिया गया है, अब इन तफसीली अहकामात के बाद जो फौजी अदालतें हैं वो ना सिर्फ इन तमाम अफराद की कस्टडी नहीं रख सकती बल्कि इनके ऊपर ट्रायल भी अब नहीं चलेगा। तो तमाम इम्कानात जो है वो जिसे कहते हैं मुबहम हो गए और वो जो हालात बताए जा रहे थे वो अब नहीं है। और अदालत ने अपने फैसले में कहा कि बुरे से बुरे हालात में भी अदालती निज़ाम का मुतबादल कोई दूसरी अदालत नहीं हो सकती। बरतानिया की भी मिसालें दी गई, दुनिया भर की भी मिसालें दी गई इस तफसीली फैसले के अंदर, और उसमें बताया गया कि नहीं, जो अदालतें हैं उनके पैरेलल कोई अदालत नहीं चल सकती। और किसी भी शख्स के ऊपर 9 मई के वाक़यात में दफ़ा 103 का हवाला दिया गया है कि उसके तहत ताज़ीरात के तहत किसी का भी नाम ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत नहीं आया, इसकी बिना पर यह ट्रायल की इजाज़त नहीं मिल सकती। ये तो हो गई एक खबर यानी 9 मई के बारे से। बाकी वो तसल्ली तशफ़ी वाली खबरें तो बल्ले के निशान पर चल रही हैं, लेकिन कुछ और अफराद भी हैं, जी हाँ, उनकी तवक्कुआत के मुताबिक फ़ैसला नहीं हो सका। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात मैं जिसे कह रहा हूँ उसके ख़िलाफ़ वाहिद एक सियासी जमात है, और ये वाहिद सियासी जमात से मुराद मैं इलेक्शन कमीशन कह रहा हूँ कि वो शदीद परेशान है कि उनकी तवक्को के बिल्कुल मुखालिफ होकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो बल्ले का निशान मिला है, अब उसके ख़िलाफ़ क्या किया जा सकता है। और इस सिलसिले में जी बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर निकालने के लिए जो इलेक्शन कमीशन की कोशिशें, डेफिनेटली वो तो सबूताज हुई हैं। और हालांकि इलेक्शन कमीशन का सिर्फ और सिर्फ काम इलेक्शन का इनकाद कराना है, किसी सियासी जमात को रोकना नहीं, लेकिन इलेक्शन कमीशन इनकाद कराने पर शायद उतना ज़ोर नहीं दे रही, अपने आरोज़ के नज़्म नस्क को उतना बेहतर करने पर जोर नहीं दे रही जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के उन तमाम मराइल से दूर रखने की कोशिश कर रही है। पहले इमरान खान साहब को नाअहल किया, ठीक है, हालांकि सज़ा मुअत्तल है लेकिन नाअहलियत बरकरार है। उसके बाद बल्ले का निशान लेकर इलेक्शन कमीशन ने साबित किया कि वो वाहिद इस सारे मरहले के अंदर पार्टी मौजूद है। उसने भी किसी की कोशिशों को तमंगरी बख्शनी है, जिसकी बिना पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस मेन स्ट्रीम दौर से बाहर निकलना ज़रूरी है। तो बल्ले का निशान लिया गया। तो अब पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आ चुका, तो अब ये फैसला करना है कि अब क्या हम इधर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जान छोड़ दें या पेशावर हाई कोर्ट के इस फैसले को चैलेंज कर रहा है। तो इस सिलसिले में कल इलेक्शन कमीशन ने एक अहम तरीन इजलास बुला लिया है, जिसकी सरबराही चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, जिनके कमरे में इमरान खान साहब की तस्वीर भी लगी हुई है बकौल उनकी सरबराही में ये इजलास होगा। चारों इलेक्शन कमीशन के मेंबरान इसके अंदर होंगे और स्पेशल सेक्रेटरीज शिरकत करेंगे जी इसके अंदर। और यह बताया जा रहा है कि पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर मुशावरत है, ना सिर्फ मुशावरत है बल्कि इलेक्शन कमीशन का जो लॉ विंग है वो उसको बाकायदा तौर पर बुलाया जाएगा कि वो कानूनी निकात पर ब्रीफिंग दे पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर कि क्या इसको चैलेंज करना है कि नहीं करना है। तो कल का दिन डेफिनेटली वो फैसले से रिलेटेड होगा, क्योंकि इनको 3 दिन के अंदर अंदर इसके ऊपर वो करनी है। लेकिन बहरहाल आज की तारीख में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुश है, गया उनके पास से ये है कि इमरान खान साहब के नॉमिनेशन पेपर जो है मुकम्मल तौर पर ट्रिब्यूनल्स के जरिए मुस्तरद हुए हैं। लेकिन हाँ, एक कुर्बानी के बदले एक बड़ी खुशी मिली है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले का निशान हुआ है, क्योंकि अहकामात में पेशावर हाई कोर्ट ने कहा कि फिल फॉर अपनी वेबसाइट पे भी
باقاعدہ طور پر جس طرح کل شیر کا نشان دیا گیا، جس طرح کل دیگر سیاسی جماعتوں کو نشانات دیے گئے، تیر بھی دیے گئے اور تلوار بھی، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آپ کو بلے کا نشان اپنی ویب سائٹ کے اوپر دینا ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ بشاورت ہے۔ تکلیف بہت ہے الیکشن کمیشن کو، ان کے خواب چکنا چورو ہے اور بہت سے لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہے۔ یہاں یہ چیز تو ایک چیز تو کلیئر ہو گئی، تو وہاں جن کو تیاریاں مکمل ہیں، جن کو اجازتیں ہر چیز کی مل چکی ہیں، جن کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، ہاں ان سے اگر نہیں ہوا جا رہا تو سب کچھ جوڑ توڑ سب کچھ ہو گیا ہے۔ ابھی تک ٹکٹیں تقسیم کرنے کا معاملہ ان کا فائنل نہیں ہو سکا، ابھی تک ان کا منشور فائنل نہیں ہو سکا۔ منشور کمیٹی کے سربراہ جو ہیں عرفان صدیقی صاحب، وہ بتاتے ہیں کہ 3 گھنٹے آج اجلاس ہوا جی جاتی عمرہ میں، اور سینئر قیادت کو انتخابی منشور کے حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے۔ 36 پوائنٹس، 36 منصوبے سامنے رکھے گئے، جن میں سے 30 منصوبوں کی حتمی سفارشات منظور کر لی گئی ہیں، اور 15 جنوری وہ کہہ رہے ہیں 15 جنوری کی حتمی تاریخ ہے جی، 15 جنوری کو باقی منصوبوں کے حوالے سے بھی اجلاس ہوگا۔ تو یہاں نون لیگ نے یہ تو کہہ دیا کہ وہ اپنے جلسے جلوس کا اعلان کریں گے، لیکن پھر بھی اس سے پہلے یہ سیاسی جوڑ توڑ بہت ضروری ہے۔ رہی بات کراچی کے حلقے کی جوڑ توڑ میں، تو 242 ابھی تک انٹیکٹ ہے مصطفیٰ کمال کا، اور اس بات کو ڈاکٹر مقبول صدیقی صاحب نے خود اس بات کا انہوں نے اعادہ کیا کہ ہم نے قطعاً طور پر حلقہ 242 جو این اے ہے کراچی کا، وہ ہم نے نہیں لیا، نہ ہی وہ ہم نے مسلم لیگ نون کو دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہاں ابھی بھی مصطفیٰ کمال صاحب انٹیکٹ ہے۔ اچھا، ادھر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے استعفے کے بعد نا بڑی دلچسپ بحث چھڑ چکی ہے۔ 2 پوائنٹ آف ویو چل رہے ہیں جی۔ ایک تو کہا جا رہا ہے کہ اس تمام معاملے کو مریم بی بی مانیٹر کر رہی تھی، اس کا سوشل میڈیا پہ خبر چل رہی ہے، اور مریم بی بی صاحبہ کی خوشی دیدنی ہے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے، یہ معاملہ انہوں نے خود ٹیک اپ کیا تھا، ریکارڈنگ ساری انہوں نے خود کی ہوئی تھی ان کی، اور ریکارڈنگ کرنے کے بعد وہ ریکارڈنگز جان بوجھ کے میڈیا کے ساتھ شیئر کی گئیں، اور پھر ٹیزرز کے ساتھ، پھر پریس کانفرنسز کے ساتھ، پھر اسمبلی یا پارلیمنٹ کے اجلاسز اور تقریریں، وہ تمام چیزیں میں نا مظاہر علی اکبر صاحب کو، اگر اس کیس کو کوئی لیڈ کر رہا تھا، جو مانیٹر کر رہا تھا، وہ مریم نواز صاحبہ کر رہی تھی۔ دوسری جو چل رہی ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب سے متعلق، جس کو میں سپورٹ نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں کہ اگر مظاہر علی اکبر نقوی صاحب سچے تھے اور ان پر لگنے والے الزامات درست نہیں تھے تو انہیں استعفیٰ نہیں دینا چاہیے تھا، بلکہ انہیں کارروائی کا سامنا کرنا چاہیے تھا، اور استعفے سے ان کے الزامات پر درستگی کے جو تاثر ہے اس کو تقویت ملی ہے، ایک یہ خبر چل رہی ہے۔ اور کیونکہ استعفے سے ریٹائرمنٹ پر ملنے والی مراد کا تحفظ ہوتا ہے، کیونکہ اب وہ ریٹائرڈ جسٹس بھی لگائیں گے اپنے نام کے ساتھ، اب ان کو پینشنز بھی ملیں گی، ان کی گریجویٹیز بھی ملیں گی، یہ سب چیزیں۔ اور کچھ کہتے ہیں کہ انہیں اس بات کا پتہ چل گیا تھا کہ انہیں بے عزت کر کے نکالنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، ان کو کنمٹ کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، کیونکہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کی سنوائی نہیں ہو رہی، جس کا باقاعدہ طور پر تاثر کل جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے اپنے اختلافی نوٹ میں بھی دے دیا تھا کہ مظاہر علی اکبر پر لگنے والے تمام الزامات جھوٹے اور بے بنیاد ہیں، اس ٹرائل کو اس طریقے سے لے کے چلا ہی نہیں جا رہا جس طریقے سے چلنے کا حق ہے، تو انہوں نے عزت سے جانے میں عافیت جانی ہے۔ اور میرا پوائنٹ آف ویو اس کے اندر صرف یہ ہے کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے آج استعفیٰ دینے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا گیا، جو فیصلہ انہوں نے اس خصوصی عدالت کے خلاف دیا تھا، جس میں سابق جنرل پرویز مشرف صاحب کی سزائے موت جو تھی وہ دی گئی تھی، اور انہوں نے اس سزائے موت کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا تھا، اور ان کو اس چیز کا بڑا گمان تھا کہ میں نے اپنا بڑا میرٹ پہ کیا ہے، اور یہ ساری چیزیں شاید دودھ میں ابال کی طرح ہے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ مجھے نکالا جائے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں نے اتنا بڑا کام کیا اور اس کی مجھے یوں سزا دی جائے۔ آج جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو کنوکٹ کیا، ان کے فیصلے کے خلاف فیصلہ دیا، تو اس کے بعد ان کو یہ یقین ہو چلا تھا کہ نہیں، اب ایسی کوئی راہ نہیں ہے، تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، اور ان کا یہ گمان تو آج ٹوٹ گیا، اور سپریم کورٹ نے ان کے فیصلے کو کالعدم قرار دے کے پرویز مشرف صاحب کی سزائے موت کو بحال کیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے اپنا ضرور پوائنٹ آف ویو دیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔